کوئی दाना आदमी था। अब दाना नहीं दिखते हैं, बड़े कम दाना दिखते हैं। पैसा अल्लाह ने बड़ा दिया था उसको पता था कि मेरी औलाद ना अहल है, पैसा मैंने कमाया है, अय्याशी ये करेंगे, जवाब मुझे देना पड़ेगा। अब नहीं लोग सोचते हजरत कि ये क्या होगा, ये क्या करेंगे, बिल्कुल फिक्र ही नहीं हजरत। बस अब यही फिक्र है कि टेर लाई जाओ औलाद नहीं, हलाल हराम की तमीज खत्म करके टेर लाई जाओ औलाद नहीं, लाई जाओ औलाद नहीं। बहुत ध्यान करो हजरत, बहुत ध्यान। वो कोई दाना आदमी था, उसे किसी अल्लाह वाले की सोबत और संगत मुयसर की है। वो समझ गया पैसे मेरे हैं, कमाए मैंने हैं, ये बाद में अय्याशियां करेंगे, जवाब मुझे देना पड़ेगा। उसने क्या किया आगे मैंने कई बार सुनाई है, चलो बात अब इधर चल निकली है तो पिछला सबक है, अल्लाह करे किसी को याद हो जाए। क्योंकि हजरत हकीम साहब फरमाया करते थे किसी को सुनाने का चस्का है, किसी को सुनने का चस्का है चस्का ही है हजरत। मजा तब है जब वो अमल भी करेगा। ध्यान करो हजरत, अपनी औलाद के बारे में तवज्जो करो, कैसा पैसा छोड़ के जा रहे हो। अगर छोड़ के जा रहे हो तो ये पैसे का क्या करेंगे बाद में। उसको फिक्र थी, उसने क्या किया, उसने ना वो एक मरने से पहले कलम दवात मंगवाई और उसने एक वसीयत लिखी, उसको लिख के ना उसने तय करके उसको उसने लिफाफे में बंद किया। फिर दूसरी मंगवाई, उसको भी लिखा, उसको भी उसने लिफाफे पे बंद किया। जो पहली वसीयत लिखी थी उस पे लिखा इसको तब पढ़ना जब सारे लोग मेरा जनाजा पढ़ने के लिए आ जाएंगे, तब पढ़ना। दूसरे लिफाफे पे लिखा इसको तब पढ़ना जब मेरा जनाजा पढ़ लिया जाए। अब अमीर आदमी था हजरत, हर बंदा जनाजा पढ़ने के लिए आ गया। अब जनाजा जब पढ़ने के लिए सब इकट्ठे हुए, इमाम साहब ने नीयत बता दी, तो जो चौधरी का बड़ा लड़का था ना वो आके इमाम साहब को कहता है हजरत ये अब्बा जी दो वसीयतां ले गए, ये पहले लिफाफे पे लिखा है कि इसको तब पढ़ना जब सारे लोग मेरा जनाजा पढ़ने के लिए आ जाए। अब सारे आ गए हैं, तकरीबन बस नमाज जनाजा की इब्तिदा होने वाली है, तो आप पढ़ दें इसको। तो लिखने वाले लिखते हैं कि जब मौलवी साहब ने वो खोल के पढ़ा ना उस वसीयत को, उसमें लिखा था कि जो लोग मेरा जनाजा पढ़ने के लिए आए और ना पढ़े, जो मेरा जनाजा पढ़ने के लिए आए और फिर भी ना पढ़े, मेरे सारे पैसे उन लोगों में तकसीम कर दिए जाए। अब लोग तो हम जैसे ही थे ना दुनियादार सारे, तो मुफ्ती तो हम सारे बहुत बड़े हैं हजरत, एक मिनट में हजरत हम मसला घड़ देते हैं पास, सबने घड़ दिया। ओ भाई फर्ज किफाया है, कौन सा सब पे पढ़ना लाजिम है, चंद लोग भी पढ़ लेंगे तो सबके जिम्मे से ये फर्ज अदा हो जाएगा। चलो ये नहीं पढ़ेंगे तो और पढ़ लेंगे। वो एक निकला, दूसरा निकला, तीसरा निकला, सारे निकल गए हैं। अब सवाब चाहिए ही नहीं किसी को, सारे पैसे लेने वाले खड़े हैं। अब रह गए मौलवी साहब और चौधरी साहब के लड़के। अब चौधरी साहब के लड़कों ने कहा भाई ये क्या अजब तमाशा है, वो पैसा हमारे बाप का ले सारा पिंड चला है, तो चलो सारा तो अब हम नहीं ले सकते क्योंकि वसीयत ही अब्बा जी ने कुछ इस तरह की कर दी है, थोड़े से तो लें हम भी। वो क्या हुआ हजरत, वो पुत्र भी निकले और जाकर पैसे लेने वालों की सफ में खड़े हो गए। जानदी वारी क्या डरोना बने, डर दे हथ नहीं लगते, जिन्हां लई तू पाप कमाए किथे ने तेरे घर, किथे ने। आज मां मर जाए तो हजरत बेटियां भी मां को गुस्ल देने को तैयार नहीं। आज बाप मर जाए तो बेटा भी बाप को गुस्ल देने को तैयार। मैंने कई दफा गया हजरत, तो जाते ही मेरे को मुंडे का तरला डाला, ओ मैं तुझे एक एक चीज बताऊंगा, यहां ये करना है, यहां ये करना है, कर तो सही। ओ नहीं हजरत मैं नहीं मुर्दे में हाथ लाना। जानती बारे क्या डरोना बने, डर दे हथ नहीं लाते। कईया दे तरले पाए हो यार, मैं दसना गुस्सलते दे प्यो जालमा किन्नी बारी इन्हें तेन नवाया, मनुसा एक बारी नहाना हक अदा कर दिया, कोई नहीं मनता, कोई नहीं हजरत वो मैंने नहीं हाथ लगाना। जानदी वारी क्या डरोना बनया, डर दे जिन्हां लई तू पाप कमाए किथे ने तेरे घर। सारी जिंदगी प्यो दे पैसियां दी यैशी की। हजरत अल्लाह को माफी मंगया करो, अल्लाह को सब सीखो, सब सीखो।
دا جنازہ اللہ سب کی زندگیوں میں برکت دے، لیکن بھائی حق ہے یا نہیں جانا ہے؟ خود حضرت خود پڑھا، میرے لیے میرا وہ ابا نہیں ہے حضرت، میرے لیے وہ بندہ ہے، میں نے تو پڑھ دینا ہے اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا، لیکن سامنے میت پڑی ہو ماں کی اور مصلی امامت پہ کھڑا ہو بیٹا، تو حضرت جب وہ نکلے گا نا اندر سے اللہم اغفر لحینا و میتنا، ضرور معاف ہوئے گا سلسلہ۔ میرے لیے تو کام ہے حضرت، میں نے تو اس کو کام سمجھ کے کرنا ہے، لیکن حضرت جب جنازہ پڑھانے کے لیے بیٹا کھڑا ہوگا نا پھر وہ کام نہیں ہوگا، وہاں محبتوں کے سلسلے وابستہ ہوگا۔ سیکھو حضرت سیکھو، نکالو وقت، اور یہاں جتنے ابے بیٹھے ہو چلے ہو اپنے بھی کوئی کر جو سکھاؤ، انہوں کی انگلی پھڑو لیاؤ، انہوں مسیطے لاؤ، انہوں کا مولوی صاحب نہ فساب نہ یرانا فجی، ان ذرا سکھا چڑی، کل وقت آنا ہے چلو ہے میرا جنازہ پڑھا، آپ سب دسو یہ غسل کس طرح دئی دا میت، کل چلو میرا پتر ہی مینوں غسل دے۔ اور جتنی یہ جو نہلوانے والے ہیں یہ بڑی سنتوں کا دھیان نہیں رکھتے حضرت، اب وہ سارے حضرت پیسے لینے کے لیے کھڑے، حیران پریشان ہو، کیسا وقت آیا گئی، کیسا دور آ گیا، وہ پیو مویا پہ ہے، وہ چلو وہ تو گاؤں والے ٹھہرے حضرت، یہ تو بیٹے ہیں، ان کو بھی کوئی غرض نہیں باپ سے۔ اب مولوی صاحب کھڑے تھے، 3 ملنگ پہ لنگن دھیان پیا، کیونکہ قرآن انہوں نے پڑھ رکھا تھا، قرآن کریم کیا نظریہ دیتا ہے، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، اگر کسی نے ذرے برابر بھی خیر کیتا انہوں ضرور بدلہ ملے گا۔ انہوں نے کہا بھائی جانا تو ہے، 5 منٹ لیٹ ہی ہو جائیں گے، فرید ہی نے کی جنازہ پڑھنا، ایک مسلمان بھائی کا حق بھی ادا، آؤ جنازہ پڑھیے چل۔ جنازہ بڑے تے دیکھا جناب مولوی صاحب میت تے پیچھے ہزاراں کا مجمع کھڑا ہے، آگے کہنے نے مولوی صاحب جنازہ نہیں پڑھان لے، مولوی صاحب پھٹ ہوئے، انہوں نے کہا حضرت صاحب بابے ہوراں نے وصیت کی سی جڑے لوگ میرا جنازہ پڑھن آن اور آ کے بھی نہ پڑھن میرے سارے پیسے انہوں نے دے دے، اے سارے وہ بدبخت نے جنہوں نے نیکی نہیں چاہیے، انہوں نے پیسے چاہیے۔ انہوں نے پوچھا کوئی چودھری ہوراں دا کوئی وارث نہیں ہے، اولاد نہیں چودھری ہوراں دی سل بھی اولاد؟ انہوں نے کہا حضرت تو بدبخت پتر بھی کھلوتے جی، انہوں نے کہا جہنم سے جان سارے اگے ہو جنازہ پڑھا اسی پڑھنے، وہ اگے ہوئے حضرت، انہوں نے نیت کی ملنگ پیچھے کھلوتے، دعا ہوئی چلے، چودھری صاحب کا بڑا منڈا پھر نسدا ہے، آگے عرض کی حضور ابا جی نے 2 وسیعتاں دی، پہلے لفافے تے لکھیا سی اینو ادو پڑھنا ہے جدوں جنازہ پڑھن دے لوگ آ جان، وہ پڑھ کے پیے اسی بس چلے ہو اسی چل کے تے پیسے ونڈن لگے ہیں، تے دوسری تے لکھیا سی اینو ادو پڑھنا ہے جدوں جنازہ ہو جائے، جنازہ کیونکہ تسی پڑھیا ہے اے ذرا ہن آخری بھی پڑھ لو۔ تو لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ جب وہ وصیت کو کھولا گیا نا، جب اس کو پڑھا گیا تو اس میں لکھا تھا کہ میری پہلی وصیت منسوخ، اب میرے پیسے ان لوگوں میں بانٹے جائیں جنہوں نے جنازہ پڑھا ہے۔ دنیا دارا تیرے نال بھی انجی ہونا ہے، تو رب دا رسول چھڑ کے دنیا نال جفا ماریا ہے، انہیں تیرے نال انجی کرنا ہے، نہ یہاں کے رہے نہ وہاں کے، نہ خدا ہی ملا نہ وصال سے، نہ یہاں کے رہے نہ وہاں کے۔